अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर, मैं हूं इम्तियाज आलम और मैं हूं अयाज खान, और आप देख रहे हैं अच्छा लगे बुरा लगे। हमारी नजरें होंगी आज की इन खबरों पर। क्रिकेट की दुनिया में नया तूफान, भारत, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड इजारादारी कायम करने की तरफ। कैरी पेकर सर्किस के बाद क्रिकेट की दुनिया का दूसरा बड़ा बहरान। राय हारिस पाकिस्तान का नया नन्ना हीरो। मलाला की किताब की नुमाइश रोकने पर तहरीके इंसाफ तनकीद का शिकार। और सैयद मुनव्वर हसन को आज उसामा बिन लादेन याद आ गए। क्यों इम्तियाज साहब, ऐसा लग रहा है कि 3 बड़ी कंट्रीज का मोनोपोली होने जा रही है क्रिकेट के ऊपर। मामला सारा पैसों का लग रहा है। भाई, जिसके पास धन उसकी दुनिया, जहां कारोबार वहां दुनिया। आप क्या पाकिस्तान में क्रिकेट की कौम परस्ती बेच रहे हैं? देखिए इम्तियाज साहब, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत होने का दावेदार भारत सबसे बड़ा डिक्टेटर बनने जा रहा है। मार्केट फोर्सेस की बात नहीं है, क्रिकेट पे 3 मुल्कों की इजारादारी होगी। वैसे मैं तो बहुत अरसे से कह रहा हूं कि ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अब नहीं कहना चाहिए, इसको इंडियन क्रिकेट काउंसिल कहना चाहिए। 80% कारोबार। लेकिन वो आईपीएल की इजाजत भी तो उन्होंने आईसीसी ने दी थी ना। देखें, इस पे जो इन्होंने ये करने जा रहे हैं, इस पे एहसान मानी साहब ने सबसे पहले आवाज उठाई थी। वो एक्स प्रेसिडेंट भी हैं, उनसे पूछते हैं एहसान मानी साहब से कि मामला असल में है क्या। जी एहसान मानी साहब, आप हमारे साथ हैं? मेरा ख्याल में इस वक्त हमारे साथ एहसान मानी साहब नहीं है, मगर हमने दिल्ली से राब्ता किया है। एहसान मानी साहब हमारे साथ है, साबिक आईसीसी के सदर हैं। एहसान मानी साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। जी एहसान मानी साहब, ये बताइएगा कि ये प्रपोजल कहां से आ गई, किस तरह आई, और फिर आपने सबसे पहले क्यों इस पे इनिशिएटिव लिया, जबकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को इस पे आगे आना चाहिए था? जी, मैं कोई पिछले 6 महीने से मुझे रूमर्स आ रहे थे जी कि कुछ हो रहा है इन द बैकग्राउंड, मगर क्योंकि मैंने कोई पेपर्स नहीं देखे थे, मैं चुप रहा। मैंने सोचा चलो बोर्ड्स को पता होगा। फिर 9 जनवरी को इन 3 मुल्कों ने एक मीटिंग करवाई आईसीसी फुल मेंबर्स की। फुल मेंबर्स वो होते हैं जो टेस्ट क्रिकेट खेलते हैं जी। जब ये लोग वहां गए तो उनको ये कागज दिया गया और उसमें बेसिकली 3-4 चीजें उन्होंने लिखी थी। एक तो ये था कि जी आईसीसी का आप हमें हैंड ओवर कर दें कंट्रोल टोटली। हम डिसाइड करेंगे आइंदा कि कहाँ मैचेस होंगे, कितने टेस्ट मैचेस होंगे, कौन टेस्ट मैचेस खेलेगा और कितने पैसे किसको दिए जाएंगे। और सेकेंडली उन्होंने ये कहा कि जी जो जहाँ तक पैसों का मामला है, उनकी राय ये थी कि इंडिया से सबसे ज्यादा आता है पैसा, उसके बाद इंग्लैंड से और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया से। तो इसके लिए सबसे ज्यादा पैसा आईसीसी इवेंट्स में ये 3 मुल्क लेंगे। और तो जब ये कागज मेरे हाथ आया, कोई वो अनफॉर्चुनेटली काफी लेट आया, वो कोई हफ्ता 10 दिन बाद, तो जब मैंने पढ़ा तो इतनी फ्लॉड आर्ग्यूमेंट्स थी उसमें कि उसका कोई हद नहीं थी। तो मैंने उसको पॉइंट बाय पॉइंट मैंने उसको उस पर जवाब दिया और फिर मैंने वो सर्कुलेट किया 1-2 और आईसीसी के पुराने लोगों से, जैसे मैल्कम ग्रे जो मुझसे पहले आईसीसी के प्रेसिडेंट थे, मैल्कम स्पीड जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे मैल्कम ग्रे के टाइम में और मेरे टाइम में। फिर मैंने इसी तरह सर जॉन एंडरसन जो न्यूजीलैंड बोर्ड के चेयरमैन होते थे उनसे शेयर किया। क्लाइव लॉयड भी शायद आपके साथ आए। क्लाइव लॉयड तो बेतहाशा लोग, माइकल होल्डिंग। तो अब क्या मानी साहब, क्या चांसेस क्या लग रहे हैं आपको? क्या ये कामयाब हो जाएंगे बिग 3? देखें, वो तो मेरे हाथ में नहीं है, क्योंकि वो तो हमारे जो बोर्ड हैं माशाल्लाह वो डिसाइड करेंगे कि वो उनके लिए क्या एक्सेप्टेबल है या नहीं। मगर मैं आपको ये साफ कहता हूँ अभी कि अगर उनने कुछ भी इसमें से एक्सेप्ट कर दिया तो वो अपने लिए एक किस्म का, वो कहते हैं ना, नूस राउंड योर नेक, वो बना रहे हैं जी। क्योंकि एक दफा आपने इन 3 मुल्कों को कह दिया कि जी आपके पास ये पावर्स हैं, वो आपको आज दे भी देंगे पैसा, फिर 2 साल के बाद 3 साल के बाद वो चेंज कर देंगे और आपके पास उसका कोई पावर्स नहीं होंगे उसको चैलेंज कर। मानी साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा। इम्तियाज, वेंकट सुंदरम भी हमारे साथ हैं, आप उनसे कुछ पूछना चाहें? वेंकट, वेलकम टू द प्रोग्राम। आपको हिंदी तो आती होगी? जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। ये बड़ा शोर बिच रहा है भारत में, क्या है, क्या हिंदुस्तान पाकिस्तान क्रिकेट नहीं खेल सकेंगे इस झगड़े के बाद जो आईसीसी में हुआ है? यहाँ पे तो ऐसा फीलिंग है कि को देखिए कि ये जो है कि मनी मेक्स द मेयर मूव वाली कहावत है इंग्लिश में कि जिसके पास पैसा वो तो नाच देखेगा ही। लेकिन
ये जो गलतियां पहले हो चुकी है, जब इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया चलाते थे क्रिकेट, उस टाइम तो लोग कह रहे थे कि ब्लैक और व्हाइट में डिवाइड हो जाएगा। अब जब पैसा आ गया तो ब्लैक एंड व्हाइट इकट्ठे हो रहे हैं। तो मैं तो समझता हूँ कि इससे तो क्रिकेट बढ़ेगा, इससे कोई दिक्कत नहीं है, आप परेशान होने की। हाँ, देयर इज अ बिग फैक्टर ऑफ कमर्शियलाइजेशन। कमर्शियलाइजेशन हो गया क्रिकेट का, आपको अच्छा लगे या बुरा लगे। अब T20 मैचेस इतने क्यों हो रहे हैं, वनडे मैचेस क्यों हो रहे हैं? इसमें पैसा है, लोग टेस्ट मैच कम देखते हैं, और टेस्ट मैच का तो सारा चीज जो है टीवी पे चलता है, नहीं तो टेस्ट मैच बंद हो जाता अभी तक। तो ये जो फैक्टर्स हैं, इसमें तो रियलिस्टिक होने की जरूरत है। और देखिए, लोग कह रहे थे कि IPL आएगा तो सारा क्रिकेट बंद हो जाएगा, लेकिन क्रिकेट तो कहीं बंद नहीं हुआ। अब देखो IPL मॉडल लोग कह रहे हैं कि इधर भी शुरू होगा, मिडिल ईस्ट में भी हो जाएगा, पाकिस्तान में भी होगा, इवन इंग्लैंड में होगा। तो अब तो ये एक नया ट्रेंड आ गया है कि, और देखिए आप और भी स्पोर्ट्स देखिए, सिर्फ क्रिकेट को मत देखिए, आप और भी स्पोर्ट्स देखिए, टेनिस देखिए, गोल्फ देखिए, मोटर रेसिंग देखिए, F1 देखिए, पैसा हर जगह चाहिए और नए नए लोगों को नए नए चीजों को आने की जरूरत है। तो ये माइंडसेट हम लोग डर के करें कि यार इंडिया में और पाकिस्तान के बीच में मैच, मैं तो समझता हूँ ज्यादा मैच होगा, ज्यादा मैच, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान और श्रीलंका हमेशा इकट्ठे रहे, और ये एशियन ब्रदरहुड भी है रही है, क्रिकेट में तो बहुत ही है, क्लोज रह चुके। नहीं, लेकिन वेंकट साहब, जब आप देंगे कुछ नहीं पाकिस्तान और श्रीलंका को, उसमें से मेजर शेयर तो इन तीन मुल्कों में चला जाएगा, फिर ये कैसे आप कहते हैं क्रिकेट को फरोग हासिल होगा? ऐसा है, क्रिकेट रेवेन्यूज, ग्रॉस रेवेन्यूज जो है $2.5 बिलियन का है, और अगर अभी जो एग्जिस्टिंग अरेंजमेंट है सबको इक्वल मिलता है, जितने टेस्ट प्लेइंग कंट्रीज हैं, टॉप प्लेयर्स हैं, टॉप कंट्रीज हैं, इसमें हैं अबाउट 10 कंट्रीज हैं, जिसमें आप देखें तो सबको 117 बिलियन, $1.17 बिलियन मिल रहे हैं सबको। और जो नया सिस्टम में जो है, हाँ ये जरूर है कि BCCI, ECB और क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया को ज्यादा मिलेगा, लेकिन बाकी सबको देखें तो कम नहीं है। CSA साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान को इकट्ठा अबाउट $95.95 बिलियन मिलेंगे। ये फिर IPL में पाकिस्तानी खिलाड़ियों को नहीं बुलाया गया है। मेरे कई दोस्तों ने फोन किया है दिल्ली से और मुंबई से और सब जगहों से कि भाई पाकिस्तानी खिलाड़ियों को क्यों नहीं आने दिया जा रहा। इस पे पहले इंडियन मीडिया में बड़ा वावेला हो चुका है, शोर मचा है इस पे, अब फिर ये किया जा रहा है। देखो वो अलग चीज है, वो दैट इज गॉट नथिंग टू डू विद दिस इशू। दैट्स राइट, इसी का इशू है, लेकिन हमारे इंटरेस्ट का है। वो उसमें कौन प्लेयर आ रहे हैं कौन नहीं है, उसमें कोई इशू ही नहीं है। आप कुछ पूछना और इंडिया सारे प्लेयर्स भी चाह रहे हैं कि पाकिस्तान प्लेयर्स पहले आते थे IPL में, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इस वक्त जो है कि इसमें सिक्योरिटी वगैरह का जो माहौल बनता है उसके लिए आपके पास कोई तजवीज है कि जो पाकिस्तान के कंसर्न्स हैं या बांग्लादेश के या श्रीलंका के, उसे कोई एड्रेस करने के लिए कोई तजवीज है आपके पास, कोई प्रपोजल है, आप सजेशन है? मैं तो समझता हूँ कि ये एशियन क्रिकेट काउंसिल भी होता है, उसमें इन चीज बोर्ड को बैठ के इसको बिल्कुल, बिकॉज आई थिंक बायलैटरल सीरीज बहुत होने चाहिए, ये एशियन कंट्रीज में तो होने ही चाहिए, बिकॉज यहाँ पे जितना क्रिकेट के प्रेमी हैं इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया में नहीं है। ठीक। और मैं समझता हूँ कि सारे मुल्क चाहते हैं कि क्रिकेट हो। और काफी हो गया। एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहती हूँ, एहसान मानी साहब आप भी हमारे साथ हैं, आपने वेंकट साहब की बात सुनी, क्या आप उनकी बातों से मुत्तफिक हैं या आप कोई एक और राय रखते हैं? देखिए, विद रिस्पेक्ट टू वेंकट साहब, ये कहना कि इंडिया से पैसा ज्यादा आता है तो उनको ज्यादा मिलना चाहिए, तो फ्रॉड आर्ग्यूमेंट। BCCI से ये पैसा नहीं आता, ये पैसा आता है इंडियन इकोनॉमी से, क्योंकि जो इंडिया के ब्रॉडकास्टर्स हैं, टेलीविजन स्टेशंस हैं, उन्हें फायदा होता है क्रिकेट दिखाने से। अगर वो क्रिकेट दिखाते हैं तो वो उनकी एडवर्टाइजिंग बढ़ती है, उनके सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं, उनके रेवेन्यूज बढ़ते हैं। इंडियन, मैं आपको मिसाल देता हूं कि जब पाकिस्तान के मैचेस होते हैं श्रीलंका के खिलाफ या साउथ अफ्रीका के खिलाफ, फिर भी इंडियन चैनल्स खरीदते हैं वो, उसमें क्या BCCI का ताल्लुक है? ठीक, नथिंग। ओके, लेट मी टेल यू अनदर थिंग कि ये कहना कि जी जो मुल्क, जिस मुल्क से भी अगर पैसा ज्यादा आता है उनको ज्यादा मिले, इज अ टोटली क्या कहते हैं बैकवर्ड स्टेप। अगर आप वेंकट साहब को रिस्पॉन्ड करने दें। वेंकट साहब जी, आप फिनिश करें, देन आई विल गो टू वेंकट साहब सो दैट ही कैन रिस्पॉन्ड। नो, लेट मी जस्ट फिनिश। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। एब्सोल्युटली। अगर आप IOC को देखें, विच इज द इंटरनेशनल ओलंपिक मूवमेंट, सबसे ज्यादा पैसा अमेरिका के पास आता है, उनके पास
सबसे ज्यादा कम वो बांटते हैं अमेरिका को, वो इस्तेमाल करते हैं पैसा फॉर दिस डेवलपमेंट ऑफ द गेम। ठीक। और सेकेंडली अगर आप फीफा को देखिएगा जी, दे डू एग्जैक्टली द सेम। वो ब्राजील को या इंग्लैंड को या जर्मनी को या इटली वगैरह को पैसा नहीं देते। बहुत शुक्रिया, वी गेट योर पॉइंट। वेंकट साहब क्विकली अगर आप रिस्पॉन्ड कर दें इस I think these are relevant points. I can see from where Mani साहब is coming and what he's arguing. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इसमें कोई दादागिरी नहीं चलनी चाहिए किसी की, लेकिन ये कहना कि सिर्फ पैसा आ रहा है तो इट विल बी डेट्रीमेंटल टू अदर्स, दैट इज ऑल्सो नॉट राइट। ये तो एक प्रपोजल है, ऑल द क्रिकेट बोर्ड्स विल बी डिस्कसिंग दिस टुडे एंड टुमारो। What decision comes out, we'll have to wait and see. वेंकट साहब बहुत शुक्रिया। एहसान मानी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ देने का, थैंक यू सो मच। हमने चलना एक छोटे से वक्फे पे, और वक्फे के बाद हम फिर से हाजिर होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इशू हमारे साथ ही लगेगा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं अच्छा लगे बुरा लगे, और हमारी नजरें लगी हुई हैं क्रिकेट की दुनिया में नए तूफान पर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एहसान मानी साहब, जो साबिक सदर हैं आईसीसी के, और वेंकट सुब्रमण्यन साहब, जो इस वक्त बीसीसीआई के साबिक अफसर हैं और साबिक क्रिकेटर भी हैं हिंदुस्तान से। वेंकट सुंदरम, वेंकट सुंदरम। और आप दोनों को हमने इम्तियाज साहब की फरमाइश पे दोबारा लिया, कहते हैं बड़ा मजा आ रहा है आपकी गुफ्तगू से। एहसान मानी साहब, मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान का आप क्या नुकसान देख रहे हैं अगर ये बिग थ्री कामयाब हो जाते हैं तो? बिफोर आई आंसर दैट, मैं आप लोगों ने 2 पॉइंट्स पहले रेज किए थे, बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, मैं उन पर कुछ कहना चाहता हूँ। एक तो ये था कि ये किस तरह डिसाइड होगा। वेंकट साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये इवेंचुअली क्रिकेट बोर्ड से डिसाइड करेंगे, मगर जो आईसीसी में सबसे बड़ी वीकनेस है, जो लॉर्ड वुल्फ की रिपोर्ट में, लॉर्ड वुल्फ हैं रिटायर्ड चीफ जस्टिस इंग्लैंड के, उन्होंने प्राइस वाटर हाउस ने एक गवर्नेंस रिव्यू किया था आईसीसी का, और उनमें की एक कंसर्न थी जो उनके रिकमेंडेशंस में भी आई है, वो ये थी कि देयर आर सर्टेन कंट्रीज हु पुट अनड्यू प्रेशर on other countries to vote the way these countries wish. हाँ, तो ये कहना कि बोर्ड्स पर है, बोर्ड्स पर नहीं है। Eventually ये 3 मुल्क जो हैं, they are putting a lot of pressure, and I know क्योंकि I advise some of those cricket boards, उनको incentives offers हो रहे हैं, उनको tours extra offer हो रहे हैं कि वो पैसा बना सकें, so that totally corrupts the system. और सेकंड पॉइंट मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो ये वेंकट साहब ने जो बात की है टीयर्स की, 2 टीयर्स की, एक्सीलेंट सिस्टम, इट्स वेरी गुड कि अगर दो ग्रुपिंग्स आप 8 टीमों की बना दें, एंड यू हैव अ प्रमोशन एंड रेलीगेशन सिस्टम, क्रिकेट के लिए बहुत अच्छा है। एक्सेप्ट जो इन तीनों का प्रपोजल है, उसमें उन्होंने कहा कि जी हम तीनों टॉप ग्रेड में होंगे, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया एंड and England, but we will never be relegated no matter how badly we play. So again, that's very controversial. Venkat साहब, आप इस पे बात करना चाहेंगे? Would you like to respond? देखिए, ऐसा है कि मैंने I started the conversation. Firstly, I would not like to argue with an experienced administrator like Mani Saab, who has done so much for cricket worldwide. It would not be right, and he's got a point. I'm saying this is the point. But when the board sit, जब दो सारे बोर्ड इकट्ठे होंगे, तो पाकिस्तान का बोर्ड के अधिकारी लोग भी होंगे वहाँ, और वो कह सकते हैं कि हमारे इतने सीरीज होने चाहिए. They don't have to accept crumbs. They don't have to beg for it. They are respected members of this ICC. They are equal members. They are equal members, and उनका फर्ज बनता है कि वो पेश करें, वो अपना पॉइंट रखें. मगर वेंकट साहब वो ये कह रहे हैं कि उनके ऊपर प्रेशर बढ़ेगा, बिकॉज उसमें उनको भी पैसा मिलेगा. मगर वो ये कह रहे हैं कि उनके ऊपर प्रेशर बढ़ेगा, इसलिए चूंकि ये जो 3 मेजर पावर्स आ रही हैं, भारत, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड, के उसके ऊपर प्रेशर डालेंगे. उनका कहना ये है. प्रेशर तो पड़ेगा. प्रेशर कहाँ नहीं पड़ता? प्रेशर तो प्रेसिडेंट ओबामा पे भी पड़ता है अमेरिका में, और हमारे प्रेसिडेंट और आपके प्रेसिडेंट पे भी पड़ता है. ये तो है, आई मीन पॉलिटिकली भी देखें, और ये तो क्रिकेट है, ये भी एक तरह से राजनीति है, यहाँ पे भी प्रेशर पड़ेगा, प्लेयर्स पे भी पड़ते हैं. अच्छा, ये बताइए ये बताइए कि क्या when people sit across एक कॉन्फ्रेंस, क्या लोग बैठ के बात करते हैं, तो फिर क्या इंटरनेशनल क्रिकेट तकसीम नहीं हो जाएगी इससे? नहीं, मैं नहीं समझता हूँ. आई थिंक देखिए, हम लोग नेगेटिव नहीं हो. एक सिस्टम का किसी ने कहा है कि we're challenging the existing system and we need a better system. But they're not saying the system is bad. The system is produced, आज तक ये आ रहे हैं. देखिए, वो कह रहे हैं कि कुछ नया चीज सोचो, कुछ और चीज देखो, कुछ और. इसको हम डिबेट करने में क्या दिक्कत है?
तो नहीं कर रहे हैं कि सब डिबेट करने में हरज नहीं है, लेकिन जिस सिस्टम को आप कह रहे हैं कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के लिए बेटर हो सकता है, वो बाकियों के लिए बहुत बुरा हो सकता है, नाइटमेयर हो सकता है। देखिए, आपका भी कहना ठीक है। आप जो ये कह रहे हैं कि दूसरों के लिए खराब हो सकता है, ये तीनों के लिए ठीक हो सकता है, इसमें भी कुछ मेरिट है, मैं ये नहीं करूँ नहीं है, लेकिन बैठ के समझौता करने और डिस्कस करने में क्या दिक्कत? बहुत शुक्रिया। ये मानी साहब बताएंगे कि समझौता क्या हो? हाँ, वो अलग बात है। समझौता क्या हो, ये क्या नतीजा निकले, वो अलग बात है। मनी साहब बहुत एक्सपीरियंस है, एंड ही माइट कम आउट विद समथिंग व्हिच आई वुड लाइक टू हियर। जी मानी साहब, देखिए, पाकिस्तान, वेस्ट इंडीज एंड इंडिया वर्कड वेरी क्लोजली टुगेदर 1993 में कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का वीटो हटाया जाए, वेरी क्लोजली। और उस वक्त मैंने आईसीसी की मीटिंग में कहा था कि सम पीपल आर मोर इक्वल देन अदर्स, एंड उसमें डेमोक्रेटिक सिस्टम एंड अ हेल्दी सिस्टम कैन नॉट वर्क लाइक दैट, नो वन शुड हैव अ वीटो पावर। तो टू द एक्सटेंट कि ये तीन बोर्ड्स वीटो पावर चाहते हैं इफेक्टिवली, दैट इज अ रिग्रेसिव स्टेप इन क्रिकेट। बट आई एग्री टोटली, मैं बिल्कुल वनकट साहब से एग्री करता हूँ कि कॉमन ग्राउंड्स हैं और निकालने चाहिए हैं, और अगर नहीं मिलते कॉमन ग्राउंड्स तो वो हमारे बोर्ड्स इंक्लूडिंग पाकिस्तान बोर्ड की फेलिंग होगी। वो कॉमन ग्राउंड क्या होना चाहिए मानी साहब? आखिरी टाइम खत्म हो गया, शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत शुक्रिया मानी साहब, एहसान मानी साहब, वंकट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हिंदुस्तान से ज्वाइन करने का। कि दुनिया भर की स्पोर्ट्स हो गया पैसे का काम, इतनी बड़ी इंडिया की मार्केट है, आपके पास लीवरेज एक है कि इंडिया पाकिस्तान के मैच में सबसे ज्यादा पैसा होता है, बनता है, सबसे ज्यादा टेलीविजन कमाते हैं। वो देखें, मानी साहब ने कहा कि श्रीलंका पाकिस्तान का मैच भी दिखा के इतने पैसे कमा लेते हैं इंडियन। इसका मतलब क्या हुआ कि लीवरेज अगर आपका है तो इंडिया पाकिस्तान, पाकिस्तान बांग्लादेश, इंडिया बांग्लादेश, श्रीलंका इंडिया, श्रीलंका पाकिस्तान, ये बड़े क्राउड पुलर हैं, और इंडियन मार्केट जो है उसका इंटरेस्ट होगा कि इसे कायम रखा। अगर आईसीसी बच गई तो मेरे ख्याल आप ब्रेक पे जाना चाह रही हो। ठीक है, हम लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद और भी बहुत सारे इश्यूज हैं आज पाकिस्तान के अंदर, उनके ऊपर भी हमारी नजर होगी। छोटे से वक्फे पे चलते हैं और फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं अच्छा लगे बुरा लगे। इस सेगमेंट के अंदर मैं आपको एक ऐसे बच्चे से मिलवाने जा रही हूं जिसने पाकिस्तान की तरफ से एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। इम्तियाज साहब, वो क्या रिकॉर्ड है? भाई, ये बच्चा अलग है, ये बाकी 9 साल बच्चों की तरह नहीं है। इसने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में और ये मैथमेटिक्स के अंदर ओ लेवल का इम्तिहान पास करके सबसे कम उम्र तालिब इल्म होने का नया आलमी रिकॉर्ड कायम किया है। और अचंभे की बात यह है कि ये बच्चा स्कूल नहीं जाता, बल्कि 2012 से घर पर ही अपने माँ बाप की मदद से पढ़ रहा है। आइए मिलते हैं 9 साला राय हारिस से, इनके वालिद राय मंजूर और वालदा कवल मंजूर से। एक्सपर्ट राय देने के लिए हमारे साथ होंगी मीना रहमान, जो एक माहिर तालीम और इंसानी हकूक की कारकुन है। बात करते हैं आज अपने हीरो नंबर 1 से। मेरा तू मेरा तू मेरा तू मेरा तू मेरा हीरो नंबर 1, तू मेरा तू मेरा तू मेरा तू मेरा तू मेरा हीरो नंबर 1। राय हारिस, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। ये बताओ कि आप बड़े होके बनना क्या चाहते हैं? क्योंकि मुझे मालूम है आपके वालिद तो आपको बैरिस्टर बनाना चाहते हैं, मगर आप क्या बनना चाहते हो? मैं साइंटिस्ट बनना चाहता हूँ, और मैंने वैसे इस्लामिक स्कॉलर भी बनना है। अच्छा, दोनों चीजें आप बनना चाहते हो, इस्लामिक स्कॉलर भी और साइंटिस्ट भी। ये बताओ कि दिल चाहता है स्कूल जाने का कि घर पे पढ़ना अच्छा लगता है? जब शुरू में ओ लेवल की तैयारी स्टार्ट की थी तब दिल करता था थोड़ा जाने का, अब इतना नहीं करता स्कूल जाने का। फ्रेंड्स को मिस करते हो? थोड़ा थोड़ा मिस करते हो। अच्छा, आपके वालिदैन भी आपके साथ हैं, कवल और राय मंजूर, नासिर साहब आपके साथ हैं। तो आप दोनों ने, मुझे आप बता रहे थे कि आप लोगों ने एक मंसूबा बनाया था कि आपने इस बच्चे को खुद से तालीम देनी है और वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना है। तो पहले तो ये बच्चा स्कूल जा रहा था, फिर 2012 में आपने इसको स्कूल से हटा लिया। ये फैसला आपने क्यों किया? जी बहुत शुक्रिया। असल में हम लोग रावलपिंडी से लाहौर शिफ्ट हुए और इसको क्लास 5th में हमने दाखिला कराना था, तो बहुत सारे स्कूलों में हम गए एडमिशन के लिए, लेकिन बिल्कुल रिवायती सिस्टम लगा। और उस साल इत्तेफाक की बात है कि पाकिस्तानी एक बच्ची थी सितारा बरूज, उसने ओ लेवल का वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक किया।
تو ہمیں فرینکلی ایک خود بھی انسپائریشن ہوئی اور بہت خوشی ہوئی کہ پاکستان کی بچی نے کیا، اور پھر یہ ہم نے میاں بیوی نے مل کے فیصلہ کیا کہ ہم بھی کوشش کرتے ہیں اور اپنے بچے کو کہ یہ ورلڈ ریکارڈ بریک کرے، اور الحمدللہ وہ ہو گیا ہے۔ اور کنول جی یہ بتائیے کہ سب ماں باپ تو ہوم سکولنگ شاید نہ کر پائے ہیں، آپ نے اس کو کتنا ٹائم دیا ہے اور آپ کے اخراجات کتنے ہوئے ہیں اس کو ہوم سکولنگ کرنے میں؟ ٹائم تو بہت دیا ہے، یعنی آپ سمجھ لیں کہ ہم مطلب جب یہ ٹارگٹ سیٹ کیا تو میرے ہسبینڈ نے بھی مجھے کہا کہ بس اب یہ کرنا ہے ہم نے، اور یہ اتنے ٹائم کی بات ہے تو آپ سمجھ لیں کہ آپ اس دنیا میں ہی نہیں ہیں، بس اس کے ساتھ آپ نے کرنا ہے۔ ایون جو گھر کا بھی کوئی کام ہوتا تھا وہ بھی میرے اوپر کوئی رسپانسبلٹی نہیں تھی، یہ تو سارا کریڈٹ میرے ہسبینڈ کو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ کے بیٹے نے آپ کا نام بھی روشن کیا ہے اور پاکستان کا نام بھی روشن کیا ہے۔ یہاں پہ ہمارے ساتھ ہے ماہر تعلیم مینا رحمان صاحبہ۔ مینا رحمان صاحبہ، آپ نے اس فیملی کی بات سنی، تو کیا ہوم سکولنگ ایک اچھا آپشن ہے بچوں کے لیے؟ دیکھیں، ہوم سکولنگ کے نہ میں حق میں ہوں نہ خلاف ہوں، مقاصد ہوم سکولنگ جو ہیں وہ واضح ہونے چاہیے۔ ایک دلچسپ بات کی ان کے والد نے کہ ہمیں لگا کہ بہت ہی ایک مطلب آرڈنری سا سسٹم، روٹین سا سسٹم اس میں ہم نہیں ڈالنا چاہ رہے تھے، تو میں ان سے متفق ہوں کہ بہت سے اسکولوں میں اس قسم کی روٹین ہوتی ہے، اور جو بچے ہوتے ہیں جن پہ بہت چیلنجز ہوتے ہیں ان کو کچھ فرق ہمیں کرنا چاہیے، مگر یہ نہیں کہ آپ اس کو ایک ورلڈ ریکارڈ کے لیے تیار کریں۔ اس کو بہت اور طریقے ہیں چیلنج کرنے کے لیے، اور بچوں کو ان اینی کیس چیلنج کرنا بہت ضروری ہے۔ اور سوشل سکلز کیا ان بچوں کی ڈیولپ ہو جاتی ہیں جو ہوم سکولنگ کی طرف جاتے ہیں، جو ویسے سکول نہیں جاتے؟ اب جب جو بھی بچے سکول جاتے ہیں ظاہر ہے ان کو ایکسپوجر زیادہ ہوتا ہے، دوست یار زیادہ بنتے ہیں۔ ہاں بالکل، یہ ایک پہلو جو ہے، یہ تعلیم صرف کتابوں کی نہیں ہوتی، تعلیم ہوتی ہے اپنے پیئرز کے ساتھ، اپنے ہم اثر کے ساتھ ایکسچینجز کرنا، لڑنا، کھیلنا، دوستیاں زندگی کی بنانا۔ جیسے میں کہتی ہوں، اگر کوئی اور چارہ نہ ہو اور آپ ہوم سکولنگ کریں یا بہت کسی مخصوص ایم کے لیے کریں، مگر میرے لیے ایک ورلڈ ریکارڈ، آلدو میں مبارک ضرور پیرنٹس کو بھی دیتی ہوں اور اس کو بھی دیتی ہوں، مگر مجھے لگتا ہے کہ یہ شاید سب سے مناسب طریقہ نہ ہو ایک ذہین بچے کو چیلنج کرنے۔ یہ جی ہم سمینا رحمان تھی، ماہر قانون، ماہر تعلیم ہے، تو یہ بتائیے کہ اس بچے کے اوپر بہت زیادہ پریشر پاکستان میں جہالت کے اندھیرے ہیں، اسکولوں کا نظام تباہ ہے، کالجز کا نظام تباہ ہے، پبلک اسکول کا نظام تباہ ہے، بہت مشروم گروتھ ہو رہی ہے، پرائیویٹ ایون یونیورسٹیز میں کیا ہو رہا ہے؟ یونیورسٹیز کا کوئی حال نہیں ہے۔ ایسے میں پیرنٹس پریشان ہوں گے۔ یہ بچہ جو ہے اس پیرنٹس کی اس پریشانی کا اظہار ہے کہ انہوں نے اس پر توجہ دی، لیکن جیسے کہ وہ کہہ رہی تھی کہ پبلک اسکول کا متبادل کوئی نہیں ہے، وہ اپنی جگہ امپورٹنٹ ہے۔ لیکن جس ملک میں یہ ہو جہاں پہ ملالہ نے تعلیم کے لیے آواز اٹھائی اور وہاں پہ اس پر حملہ کر دیا گیا اور اس کے بارے میں طرح طرح کی اب سازشیں گھڑی گئی، بیچاری بچ کیوں گئی، اس کا منہ اب تک میں نے آج اس کی تصویر دیکھی ٹیلی ویژن پہ، اس کا پورا بایاں طرف جو ہے ابھی تک اس میں وہ ٹیڑھا ہے، اس میں ڈسٹورشن آ گئی ہے، اور ملالہ کے نام پہ تمام دنیا میں تعلیم پھیلائی جا رہی ہے یو این کے تحت۔ لیکن آج پشاور میں کیا ہوا جناب، آپ بتائیے؟ وہ ایک انسیڈنٹ ہے جس کی وضاحت وہ کر چکے ہیں کہ ہم نے تو اس کی کتاب پشاور میں یہ ہوا ہے، پشاور میں یہ ہوا ہے، نے کہا کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ کیسے ہوا ہے، ہم تو فریڈم آف ایکسپریشن میں بلیو کرتے ہیں، مگر دوسری طرف سے آپ کو پتا ہے شاہ فرمان نے کیا کہا ہے؟ یہ دیکھیے، آپ کو سنائیں کہ شاہ فرمان نے کیا کہا ہے؟ جو تحریک انصاف نے مائنڈ سیٹ پروموٹ کیا، عمران خان قبائلی روایات اور کلچرز کی بہت زیادہ اسے گلوریفائی کرتے رہے ہیں، پدر شاہی کی بہت زیادہ گلوریفائی کرتے رہے ہیں، اور اپنی روایات کی بہت زیادہ کو چڑھاتے رہے ہیں، اور یہ جو طالبان کے ساتھ جو اظہار ہمدردی کرتے رہے ہیں، کبھی وہ اس کا اظہار ہوتا ہے آذر حسین کے حوالے سے کہ وہاں جاتے نہیں ہیں، اور اعتزاز احسن کے حوالے سے کبھی ہوتا ہے کہ یونیورسٹی میں اب یہ جو ڈپارٹمنٹ ہے، یہ سینٹر ہے ریسرچ کا جسے ہمارے دوست ڈاکٹر سرفراز ہیڈ کرتے ہیں، ان پر اتنا دباؤ ڈالا گیا کہ وہ آج انہیں ہاسپٹلائز ہونا پڑا، ہسپتال میں ہم ان سے بات کریں گے، ہسپتال پہنچ گئے ہیں۔ لیکن پہلے بات کرتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر خادم حسین صاحب۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں آپ؟
جی بالکل. ڈاکٹر صاحب یہ آپ کیا کرنے جا رہے تھے مختصر بتائیے, اور کیا آپ کو کرنے نہیں دیا, آج سارا دن ٹیلی ویژن پہ چلتا رہا, ہمیں مختصر بتائیے. دیکھیے مختصراً بات یہ ہے کہ ہم ملالہ کی کتاب جس کا ٹائٹل ہے, جس کا نام ہے آئی ایم ملالہ, اس کی تقریب رونمائی کرنا چاہ رہے تھے, اور اس حوالے سے ہم نے سول سوسائٹی کی تنظیمیں, علمی حلقوں کی طرف سے اور جو معزز شہری ہیں ان کی طرف سے کہ ان پہ بات کریں. جو 3 موضوعات اس کتاب کے اندر ہیں, ایک تو موضوع ہے اظہار رائے کے حق کا, دوسرا موضوع ہے تنازعات یا اس خطے میں جو انتہا پسندی کا پوری ایک لہر چل رہی ہے اس کی, اور تیسری تعلیم کے حق کی, کہ ان تینوں پہ بات کی جائے. اور اس کے لیے ہم نے تقریباً 100-150 لوگوں کو بلایا تھا, جس میں طلبہ اور پروفیسر صاحبان اور جس طرح میں نے عرض کیا سول سوسائٹی کی تنظیمیں شامل تھیں, اور اس کے لیے ہفتے 1.5 سے ہم نے تیاریاں شروع کی. پھر ہوا کیا؟ مکمل ہو گئی. ہمارے پاس وقت بالکل مختصر ہے. ہوا یہ کہ کل شام سے پھر ہوا یہ کہ کل شام سے خیبر پختونخوا کی حکومت کے کچھ وزراء, بالخصوص وزیر اطلاعات شاہ فرمان صاحب نے ہمیں, ہمارے ایک دوست کو, 3 آرگنائزیشن تھے جو اس کو کر رہے تھے, بادشاہ خان ٹرسٹ ایجوکیشن فاؤنڈیشن جس کو میں ہیڈ کر رہا ہوں, اور ایریا اسٹڈی سینٹر جس کو ڈاکٹر سرفراز صاحب ہیڈ کر رہے ہیں, اور SPO جو پشاور میں ارشد ہارون صاحب ہیڈ کر رہے ہیں. تو ہمارے دوست ڈاکٹر سرفراز صاحب کو فون آیا وزیر اطلاعات کا, ایک دوسرے فون بھی آیا تھا لیکن انہوں نے انٹرٹین نہیں کیا, وہ عنایت اللہ کی سیکرٹری کا تھا. لیکن شاہ فرمان صاحب نے کہا کہ یہ چونکہ صوبائی حکومت سے اجازت نہیں لی ہے, اور چونکہ کتاب متنازع ہیں, اور چونکہ ہمیں سیکیورٹی تھریٹس ہیں, اس لیے ہم اس کتاب کو نہیں کر رہے ہیں. اس کتاب کی اجازت, تقریب رونمائی کی اجازت ادا کرتے ہیں. بہت شکریہ جناب خادم حسین صاحب. آپ ڈاکٹر سرفراز صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی میں آپ کے ساتھ ہوں. ڈاکٹر صاحب پہلے تو آپ کی مزاج پرسی, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے اور اس دباؤ کا سامنا کرنے کی توفیق دے. آپ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ میں صبح کے مقابلے میں بہتر ہوں. اس وقت بلڈ پریشر بہت زیادہ تھا, اب کچھ کم ہو گیا ہے, لیکن مجھے بیڈ ریسٹ کے لیے کہا ہے ڈاکٹر نے. انہوں نے میرے ٹیسٹ کیے اور کچھ دوائیاں وغیرہ لکھ کر دی. آپ کو خوف و ہراس کیا گیا؟ جی مجھے کافی زیادہ. مجھے 2 وزراء نے مجھے جو ہے پہلے کہا کہ یہ پروگرام نہیں ہونا چاہیے, بند کیا گیا. پھر میری یونیورسٹی کے لوگوں کو بیچ میں انوالو کیا گیا, پھر پولیس کو, اور حتیٰ کہ پولیس کو میرے گھر بھی بھیجا گیا. تو یہ آپ کا مینڈیٹ ہے, آپ کا جو سینٹر ہے جو تحقیقات کرتا ہے وہ یہ کام کرتا رہتا ہے؟ جی میں ایریا اسٹڈی سینٹر جو ہے ایک خود مختار ادارہ ہے. یہ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے اس کے ایکٹ کے نیچے بنا ہے, اور یہ کسی اور کو سوائے پارلیمنٹ کے جواب دہ نہیں ہے. اور اس کا میں ڈائریکٹر ہوں اور سیکرٹری ہوں, اور اس کا ایک بورڈ آف گورنرز ہے جس کا چیئرمین وائس. اس کا کوئی صوبائی حکومت سے تعلق ہے؟ بالکل کوئی تعلق نہیں ہے. صوبائی حکومت کا کوئی رول نہیں ہے میرے ساتھ. اور میں سینٹرل ایشیا پر, افغانستان پر اور اس کے ملحقہ علاقوں پر ریسرچ کرنا, وار اور ٹیرر پر, ٹیررزم پر, ان سب پر ریسرچ کرنا. سرفراز صاحب یہ بتائیے, یہ میرا کام ہے. جی سرفراز صاحب یہ بتائیے کہ شاہ فرمان صاحب کا کہنا ہے کہ ہم لوگ جو یہ کتابیں یہاں پہ یونیورسٹی کے اندر جن کی لانچ کر رہے ہیں, اگر ان کا کریکولم سے کوئی ریلیونسی نہیں ہے, ان کے ساتھ منسلک نہیں ہے, تو ہم اس کو ریلیونٹ سمجھتے ہیں, اور ہم نہیں چاہتے کہ ایسی کتابیں جو ہیں ان کا لانچ آپ کی یونیورسٹی میں ہو. میرا خیال ہے ان کو گمراہ کیا گیا ہے, اسی لیے انہوں نے پہلے مجھے منع کیا تھا. یونیورسٹی میں اگر کتابوں کی رونمائی نہیں ہوگی تو کیا پکڑوں کی ہوگی یہاں پر؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ ہمارے ساتھ تھے. یہ شاہ فرمان صاحب جو ہیں, میں آج ان کی انگریزی سن رہا تھا, میرا خیال ہے کہ بہت ہی الٹریٹ آدمی. اس پہ ضرور بات کریں گے, لیکن وقفہ یہ پتہ نہیں ہے یونیورسٹی کے تعلق کتاب سے نہیں, ٹائم ختم ہو گیا نا. وہ کہتے ہیں کہ یہ کتاب جو ہے وہ ایریلیونٹ ہے. لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اچھا لگے برا لگے. آئیے دیکھتے ہیں کہ آج جماعت اسلامی کے امیر سید منور حسن کو اسامہ بن لادن کیسے یاد آیا. لیکن اب بھی اگر وہ جانے سے کترا رہے ہیں تو اس کا ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ان کے جانے کے بعد کہیں اسامہ بن لادن زندہ نہ ہو جائے. کچھ بعید نہیں, اسامہ بن لادن جیسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ مرتے نہیں ہیں, وہ لوگوں کے دلوں میں بستے ہیں, وہ جدوجہد کا عنوان بنتے ہیں,
وہ اپنے پیکر خاکی کے علاوہ پوری دنیا کے اندر اپنے پیغام کے ذریعے، اپنی دعوت کے ذریعے، اپنے صحیح کوشش اور جہد کے ذریعے نئے نئے نوشتہ دیوار جنم دیتے ہیں اور لوگوں کی آرزوؤں کو اور تمناؤں کی تکمیل کے لیے ایک نیا عنوان تلاش کر کے دیتے ہیں۔ کیوں جی آپ کے دلوں میں اسامہ بن لادن بس رہے ہیں کہ نہیں بس رہے ہیں آج؟ میں دیکھیے جب ان کا بیان آیا تھا محسود کے بارے میں، حکیم اللہ محسود جب انہوں نے شہید قرار دیا تھا، اور جب سے یہ طالبان کے حمایتی بہت زیادہ بن کے سامنے آئے تو کوئی بعید نہیں تھا کہ یہ جو بیان انہوں نے دیا مجھے حیرانگی نہیں ہوئی ہے۔ لیکن یہ جو جماعت اسلامی جو سید مودودی کی پیروکار ہے اور جن کا سید مودودی کا جہاد کے اوپر اتنا واضح تصور ہے کہ پاکستان میں جو جتنی طرح کی دہشت گردی ہے اور جو جہاد کے نام پہ ہو رہا ہے وہ سب سید مودودی کے خیال میں اور قرآن اور سنہ کی روشنی میں ان کے خیال میں سب بالکل غلط ہے۔ دیکھیں منور حسن صاحب، اور یہ جماعت اسلامی والے اس میں شامل ہوئے تھے، پہلے افغان جہاد میں شامل ہوئے تھے، امریکی ڈالر کافی آ رہے تھے وہاں سے، پھر یہ شامل ہوئے کشمیر جہاد میں۔ آپ کو یاد ہوگا 10 کروڑ روپے کی بات چلی تھی کہ میاں نواز شریف سے ملے تھے وہ کشمیر جہاد میں، لیکن پھر ان کے یہاں ایک ریورسل آئی۔ لیکن آپ دیکھیں پچھلے دنوں میں پچھلے سال 1.5 سال پہلے ترجمان القرآن جو جماعت اسلامی چھاپتی ہے اس کے ساتھ، اور جسے پروفیسر خورشید ایڈٹ کرتے ہیں، اس کے ساتھ الظواہری کی جو پاکستان کے آئین پر تنقید ہے کہ یہ آئین غلط ہے اور اس میں بہت تفصیلی انہوں نے دلائل دیے ہیں، وہ تقسیم کیا گیا۔ جماعت اسلامی لگتا ہے کہ الظواہری کے قریب ہو گئی ہے اور یہ جانے بغیر کہ القاعدہ کا راستہ مسلمانوں کے لیے خودکشی کا راستہ ہے، مسلمانوں کو غلامی میں اور پسماندگی میں اور جہالت کے اندھیروں میں رکھنے کا راستہ ہے۔ منور حسن صاحب کا ایک اپنا، ہماری ترقی کا راستہ نہیں ہے، ہماری آزادی کا راستہ نہیں ہے۔ منور حسن صاحب کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، اور آج جو انہوں نے بات کی وہ امریکن ٹروپس کے ریفرنس میں بات کی کہ امریکن نہیں جانا چاہ رہے۔ کیا جماعت اسلامی میں اس بحث نہیں ہے؟ مجھے معلوم ہے جماعت اسلامی میں اس کے اندر بہت یہی میں آپ سے پوچھنے لگی تھی کہ کیا جماعت اسلامی ان کے پیچھے کھڑی ہے کہ ڈویژنز ہیں؟ میں سمجھتا ہوں اس کے ڈویژنز ہیں جماعت اسلامی کے اندر کہ سارے منور حسن کے پیچھے کھڑے ہیں۔ دیکھیے میرا خیال ہے کہ وہ اپنے امیر کا لحاظ کرتے ہیں۔ اچھا، ابھی یہ معاملہ آئے گا، نہیں وہ مذہبی جماعت ہونے کے باوجود ایک جمہوری جماعت ہے۔ دیکھیے ایک آپ دیکھیے نا، یا تو آپ مذہبی جماعتوں کو سب کا یہ مخمصہ ہے، یا وہ چلے جائیں پارلیمانی راستہ اختیار کریں یا وہ جہادی راستہ اختیار کریں۔ اب یہ ایک قانونی ذرائع بھی استعمال کر رہے ہیں، پارلیمنٹ بھی استعمال کر رہے ہیں، قانون کے اور بنیادی حقوق کے فائدے بھی اٹھا رہے ہیں اور ساتھ دہشت گردی کو فروغ۔ دیکھیں اگر جماعت اسلامی میں ڈویژن ہے اس پہ تو امیر کے ان کے الیکشنز ہونے والے ہیں، اس میں پتہ چل جائے گا کہ ان کے کتنے پرسنٹ لوگ ان کے حق میں ہیں اور کتنے ان کے مخالف ہیں۔ مولانا مودودی کا تصور تھا تبلیغ کے ذریعے، اب اسی طرح اور بھی جماعتیں تھیں جو جماعت اسلامی کی طرح کی جو تبلیغ کرتی تھی، ہمیں پرچار کرتی تھی نقطہ نظر کا۔ لیکن پھر کیا ہوا کہ پاکستان میں فاشزم شروع ہو گیا، یونیورسٹیز میں پروگریسو اسٹوڈنٹس کو اٹھا کے پھینکا جانے لگا اور یونیورسٹی میں قبضہ کر لیا گیا، یونیورسٹیاں بالکل بیٹھ گئی جیسے پنجاب یونیورسٹی۔ اب یہ رجحان جماعت اسلامی میں ایک اور ٹرینڈ تھا، لیکن کچھ لوگ تھے جو کہتے تھے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ابھی بھی جو مودودی صاحب کا جو نظریہ ہے جہاد پہ، جماعت اسلامی بالکل اس کے برعکس کھڑی ہے۔ مودودی صاحب کے نزدیک جہاد نہیں ہے، فساد ہے۔ دیکھیں نیکسٹ امیر آتے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ میرے خیال پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، لیکن بہت افسوسناک بات ہوئی ہے، یہ اتنا خوفناک بیان کوئی پاکستان میں دینے کی تیار نہیں۔ سب اگلے ہفتے تک مگر ہم آپ کے اس کا رد عمل اب دیکھنا باقی ہے کہ اس کا رد عمل کیا ہوگا۔ حکیم اللہ محسود کے اوپر جو انہوں نے بیان دیا تھا یہ مخبص ہے، یہ بہت مخبص ہے، لوگ پھنس گئے ہیں مذہبی جماعتیں، انہیں اس معاملے بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ کیا وہ فساد کی حامی ہے یا تبلیغ کی حامی ہے، وہ پرامن ذرائع کی حامی ہے یا متشدد ذرائع کی حامی ہو جائے گا۔ منیز پروگرام میرے خیال میں JUIF بھی اس کے اوپر اپنا جو ہے وہ کرے گے، اس پہ غور کریں گے۔ آج کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، ملیں گے آپ کو اگلے ہفتے۔ خدا حافظ۔